जादू है, जिन्नात हैं, नजरे बद हैं। इंसान का अपना एक जहनी सोचों का असर वो भी जिंदगी पर असरअंदाज होता है। अब मसलन मेरे पास बेशतर लोग ऐसे आते हैं जिन पे जादू है, और बेशतर ऐसे आते हैं जादू नहीं है, अच्छा, नफ्सियाती उलझने हैं। तो कहा जाता है कि जादू हो गया है, और लेकिन पता कैसे चलेगा कि इस पर जादू हुआ है या इसको कोई जिस्मानी या जो है वो मेडिकली कोई इशू है? सिर्फ हरूफ मुक़त्तात, जी। अलिफ लाम मीम, इसकी तख्तियां भी लौह भी मिलती हैं। जी बिल्कुल, वो हरूफ मुक़त्तात एक लाइन में लिखें, एक लाइन में। हाँ ठीक, इस तरह की 11 लाइनें लिखें, उसको बंद कर लें तावीज़ की तरह, उसके ऊपर कोई इतर लगा दें, ठीक है, और उसे किसी कपड़े में सी लें। इसको दाएं तरफ सिरहाने के रखें, ठीक, हर हालत में रख सकते हैं, ठीक है, और यही हरूफ मुक़त्तात 11 दफ़ा पढ़ के सो जाएं, ठीक है, और सिर्फ 11 दिन। ठीक है, आपको वाज़े महसूस होगा ख्वाब में, जागते हुए, सोचों में, जज्बों में, कि मेरे ऊपर जादू है। बहुत ताकतवर अमल है, हरूफ मुक़त्तात का अमल बहुत ताकतवर। अज़र साहब, जिन्नात के साथ दोस्ती हो सकती? 100%। कभी काबू ना करें। देखिए, कैद कोई नहीं होना चाहता, गुलाम कोई नहीं बनना चाहता, वो इंसान हो, वो परिंदा हो, वो जानवर हो या जिन। अज़र साहब, आपने कहा कि जिन्नात जादू करते हैं इंसान पे, और इंसान भी होता है, जादू हो जाता है, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये सब इतना आसान है कि किसी पर भी जादू हो जाता है? हर चीज़ जादू ही नहीं है। रवैये भी अब ज़िंदगी पे असर रखते हैं, नफ्सियाती उलझने भी असर रखती हैं, इंसान की सोचों का भी ज़िंदगी पे असर है। सारा दिन बंदा मनफी सोचता है तो उसका असर नहीं पड़ेगा? बिल्कुल पड़ेगा। तो क्या हर चीज़ को हम जादू का ठप्पा लगाएं? बिल्कुल ऐसे ही है। या तो मैंने कुछ लेना देना हो फिर तो कहूँ जादू तो नहीं। जादू है, ठीक है, जिन्नात हैं, नजरे बद हैं, लेकिन नफ्सियाती उलझने, जहनी तनाव, खिंचाव, दबाव, और इंसान का अपना एक जहनी सोचों का असर वो भी ज़िंदगी पर असरअंदाज होता है। चलें अज़र साहब, आपके मुताबिक ये जादू, जिन्नात, आसेब, ये सब कुछ इंसानी ज़िंदगी पे कितना असर रखते हैं? 100 में से कोई नंबर दे दें, 40%, 30%, 20%? कैसे नंबर दूं? कि किसी चीज़ को देखे बगैर नंबर तो नहीं दे सकता। अब मसलन मेरे पास बेशतर लोग ऐसे आते हैं जिन पे जादू है, और बेशतर ऐसे आते हैं जादू नहीं है, अच्छा, नफ्सियाती उलझने हैं, जहनी दबाव है, जहनी तनाव है, जहनी खिंचाव है, या सास बहू, या मुआशरे से टकराव, या फिर ज़्यादा दिन सोचना, या फिर ये जो मसालादार चीज़ें, स्पाइसी चीज़ें, ये चीज़ें खाना, उससे दिमाग के अंदर एक चीज़ उठती है। तो ग़िज़ाओं का असर हमारे ऊपर होता है, हमारे ऊपर रंगों का असर होता है, अच्छा, हमारे ऊपर हमारे खाने पीने का असर होता है। हमें कोई गाली दे दे असर नहीं होता, बिल्कुल, तो बोलों का असर होता है। बिल्कुल ऐसे ही है। तो क्या ख्याल है, हर चीज़ को जादू कहेंगे? बिल्कुल ठीक, कि हर चीज़ मतलब असर रखती हैं, ये चीज़ें हकीकत हैं, लेकिन हर चीज़ में या हर शख्स के ऊपर जादू हम नहीं कह सकते कि इन्हों भी जादू हो गया, इन्हों भी जादू हो गया, ये ठीक। तो अच्छा हज़रत साहब, दूसरा ये है कि अमूमन कहा जाता है कि जादू हो गया है, और लेकिन पता कैसे चलेगा कि इस पर जादू हुआ है या इसको कोई जिस्मानी या जो है वो मेडिकली कोई इशू है? बुनियादी को फ़र्क पता चल सकता है इसका? मैं बताता हूँ। आप ऐसा करें कि सिर्फ हरूफ मुक़त्तात, अलिफ लाम मीम, काफ हा या हरूफ मुक़त्तात, जी जी, इसकी तख्तियां भी लौह भी मिलती हैं। जी बिल्कुल, वो हरूफ मुक़त्तात एक लाइन में लिखें, एक लाइन में। हाँ ठीक, इस तरह की 11 लाइनें लिखें। ठीक है, लिख लिया? जी, 11 लाइनें लिख के उसको बंद कर लें तावीज़ की तरह, उसके ऊपर कोई इतर लगा दें, ठीक है, और उसे किसी कपड़े में सी लें, टेपिंग कर लें, ठीक, सी लें। इसको दाएं तरफ सिरहाने के रखें, ठीक, हर हालत में रख सकते हैं, ठीक है, और यही हरूफ मुक़त्तात 11 दफ़ा पढ़ के सो जाएं, ठीक है, और सिर्फ 11 दिन। ठीक है, आपको वाज़े महसूस होगा ख्वाब में, जागते हुए, सोचों में, जज्बों में, कि मेरे ऊपर जादू है, जिन्नात है, बीमारी है, परी का असर है, देव का असर है, किसी चीज़, काली चीज़ का असर है। आपको वाज़े महसूस होगा। अगर बिलफर्ज आप समझते हैं कि आपको महसूस नहीं है, ज़रूरी नहीं ख्वाब आए, ठीक है, तो आप 11 दिन फिर कर, ठीक, लेकिन ये 11 दिन के बाद कोई मीठी चीज़ ज़रूर बांटें, कोई टाफ़ियाँ, कोई बिस्किट, कोई बर्फ़ी, कोई मिठाई, कोई मीठी चीज़ बच्चों में ज़रूर बांटें। उससे पता चल जाएगा। बहुत ताकतवर अमल है, हरूफ मुक़त्तात का अमल बहुत ताकतवर है। दाएं तरफ सिरहाने रखें भी सही, फिर इसको पढ़ के भी सोएं, उससे पता चल जाएगा। पता चल जाता है। वाज़े, अच्छा, वाज़े। अच्छा अज़र साहब, आपने यहाँ पर कहा कि देव, परी
جن یہ ان میں بھی فرق ہوتا ہے؟ جنات کی قسمیں ہیں، اچھا جیسے ہمارے ہاں ظالموں کی قسمیں ہیں، جی جی ٹھیک ہے، ٹھیک دشمنوں کی قسمیں ہیں، جی ایسے ہی جنات کی قسمیں ہیں، کوئی طاقتور، کوئی اس سے کمزور، کوئی اس سے طاقتور، یہ ساری وہی ہیں۔ ان میں سب سے طاقتور کون ہوتا ہے؟ عفریت ہوتا ہے، عفریت، اچھا، اور اس سے پھر نیچے بس وہی ساری، اس کی ان کی جس قسمیں کے ہیں۔ بعد جتنی طاقت ہے وہ اتنا طاقتور، اچھا حضرت صاحب، جنات کے ساتھ دوستی ہو سکتی؟ 100%۔ اچھا، وہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ آپ جنات کو برا بھلا کہنا چھوڑ دیں، ٹھیک، آپ تصور کریں کہ میں جنات کو سلام کر رہا ہوں، السلام علیکم، اس تصور میں رہیں، ٹھیک، ہر وقت سلام کریں انہیں۔ انسان کو سلام کرتے ہوئے بھی کہیں میں نے جنات کو بھی سلام کیا، ویسے بھی، اور میں جب نماز کا سلام پھیریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تصور کریں اس طرف کے انسان، اس طرف کے فرشتے، اس طرف کے جنات، میں سب کو سلام کرتا ہوں، ٹھیک، پھر کہیں السلام، اس میں بھی یہی تصور ہو۔ ٹھیک، دوسرا، یہ جو ہم ہڈیاں کھاتے ہیں جی گوشت کی، جی جی یہ صاف جگہ پہ صاف جگہ رکھیں۔ ٹھیک، میرے آقا کا فرمان ہے اس پہ پھر غذا لگتی ہے، اور جنات کھاتے ہیں تو منہ کھاوے تیاگ شرماوے، بالکل محبت پیدا ہوتی ہے، بالکل، کھلانے پلانے سے جی بالکل، محبت پیدا ہوتی ہے، سلام کرنے سے حدیث میں آتا ہے محبت پیدا ہوتی ہے، ہوتی ہے، جی میں حدیث کی روح سے بتا رہا ہوں، جی جی بالکل، حدیث میں آتا ہے سلام کرو محبت پیدا ہوتی ہے، حدیث حتیٰ کہ سلام میں پہل کرو، جی بالکل، آقا کا فرمان ہے کھلاؤ پلاؤ محبت پیدا ہوتی ہے، ٹھیک، ہوتی ہے محبت جی پیدا، بالکل، تو جنات تو پھر دوست بن جاتے ہیں۔ کئی لوگوں کے پاس، میرے پاس کئی لوگوں کے واقعات ہیں، کوئی حضرت صاحب ایک واقعہ میں؟ نہیں، واقعات سے مراد کہ ان کے دوست بن گئے، اچھا، واقعات سے مراد یہ ٹھیک، کہ دوست بن جاتے ہیں۔ دوست حضرت صاحب آپ نے دوستی کا بتا دیا کہ ان کے ساتھ دوستی اس طرح سے ہو سکتی ہے، کبھی قابو نہ کریں، قابو کرنا الگ چیز ہے۔ قابو عمل ہوتے ہیں بعض طاقتور، دیکھیں قید کوئی نہیں ہونا چاہتا، غلام کوئی نہیں بننا چاہتا، وہ انسان ہو، وہ پرندہ ہو، وہ جانور ہو یا جن ہو، پھر وہ نسلوں سے انتقام لیتے ہیں، کیونکہ ان کی عمریں بڑی ہوتی ہیں، ہماری عمریں چھوٹی ہوتی ہیں، نسلوں سے انتقام لیتے ہیں۔ ان کو قید نہ کیا جائے، ٹھیک ہے۔ اچھا حضرت صاحب، آپ نے ان کے ساتھ دوستی کا بتا دیا کہ جنات کے ساتھ دوستی اس طرح سے ہو سکتی ہے یا اچھا تعلق اس طرح سے ہو سکتا ہے، تو کیا ہماری کچھ حرکتیں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جن کے ساتھ ان کو کوئی مسئلہ ہو، تو وہ ہماری ایسی کون سی حرکتیں ہوتی ہیں؟ کئی واقعات میرے سامنے آئے کہ گھر میں آگ لگ جاتی ہے، گھر میں تکلیف ہوتی ہے، گھر میں کپڑے کٹ جاتے ہیں، گھر میں خون ہوتا ہے، بدبو ہوتی ہے۔ اچھا، جب ان کو میں نے عمل بتایا تو خواب میں آ کے کہا ہم نیک لوگ ہیں، تم گھر میں سارا دن ناپاک رہتے ہو، میوزک چلاتے ہو، حرام کھاتے ہو، یہ کرتے ہو، یہ کرتے ہو، یہاں گندگی کرتے ہو، ہمیں تکلیف ہوتی ہے، تم ہمیں تکلیف نہ دو، ہم تمہیں نہیں دیں گے۔ اچھا،